नहीं बस जी, एक शायर, उसके बाद मौलाना मौसूफ होंगे और आप हजरात की समाप्त। मैं नहायत ही अदब एहतराम के साथ गुजारिश कर रहा हूँ आली जनाबी सतमाब मौलाना मोहम्मद रजा खान साहब की खिदमत में कि वो फर्श अदा पे तशरीफ़ ले आए। जनाब आकिब बरसरावी साहब कलाम पेश करने जा रहे हैं, उनके फौरन बाद मौलाना मौसूफ को सआदत सुखन दी जाएगी। एक नारे सलवात बंद कर तो अगर आप अगर आगे आ जाते तो अच्छा होता, जो बाद में आते उनको थोड़ा थोड़ा आ जाइए। हाँ जी, नाराय सलवात बुलंद करें आप हजरात। अभी आपसे मुखातिब थे जनाब इरफान साहब रनवी, इस्लाम मुस्कुराता है असगर के नाम से बेहतरीन शेर पेश कर रहे थे कि मैंने जब सबील 72 के नाम से, तो दारा का नाम है न सिकंदर का नाम है, दारा का नाम है न सिकंदर का नाम है, रोशन बयाज़े दिल पे 72 का नाम है। दारा का नाम है न सिकंदर का नाम है, रोशन बयाज़े दिल पे 72 का नाम है। सबसे हसीन कौन है इस कायनात में, सबसे हसीन कौन है इस कायनात में, यूसुफ की भी ज़बान पे अकबर का नाम है। सबसे हसीन कौन है इस कायनात में, यूसुफ की भी ज़बान पे अकबर का नाम है। तो ज़िंदगी के सदर दरवाज़े पे लिखा है हुसैन, तमाम मौलाइयों का मजमा है, इमाम मज़लूम के अज़ादार हमारी निगाहों के सामने हैं। ज़िंदगी के सदर दरवाज़े पे लिखा है हुसैन, मौत को हमसे इजाज़त लेके आना चाहिए। ज़िंदगी के सदर दरवाज़े पे लिखा है हुसैन, मौत को हमसे इजाज़त लेके आना चाहिए। जुल्म अपनी इंतहा पे थक के जब रोने लगा, तब अली असगर ने सोचा मुस्कुराना चाहिए। जुल्म अपनी इंतहा पे थक के जब रोने लगा, तब मुस्कुराना चाहिए। आज कल बाज़ भाई अजीब तरह का हमारी कौम में ट्रैक हो गया है कि मेरा जाकिर, मेरी मजलिस, मेरा तबर्रुक, मेरा घोड़ा, मेरा जुलजना, मेरा आलम, ये है ना। देखिए इसी पस मंज़र में शेर समाज फरमाए, एक सच्चाई हकीकत बयान कर रहा हूँ मैं, समाज फरमाए कि आज़ाद आराने सरवर पर इनायत फ़ातिमा की है, आज़ाद आराने सरवर पर इनायत फ़ातिमा की है, कोई मुश्किल नहीं मुश्किल हिफाजत फ़ातिमा की है, कोई मुश्किल नहीं मुश्किल हिफाजत फ़ातिमा की है। तो आज़ादारी के अखराजात की हद कौन बतलाए, आज़ादारी के अखराजात की हद कौन बतलाए, फ़कत हम मुंतज़िम हैं सारी दौलत फ़ातिमा की है। आज़ादारी के अखराजात की हद कौन बतलाए, फ़कत हम मुंतज़िम हैं सारी दौलत फ़ातिमा की है। आज़ादारी के अखराजात की हद कौन बतलाए, फ़कत हम मुंतज़िम हैं सारी दौलत फ़ातिमा की है। तो मुसलमानों नबी के सामने किस मुँह से जाओगे, मुसलमानों नबी के सामने, एक अलमिया है जो मैं पेश कर रहा हूँ कि मुसलमानों नबी के सामने किस मुँह से जाओगे, नबी के शहर में बेसाया तुर्बत फ़ातिमा की है, नबी के शहर में बेसाया तुर्बत फ़ातिमा की है। जनाब आकिब बरसरावी से गुजारिश है और मैं मुंतज़िम तशरीफ़ लाए, नारे सलावत बुलंद करें आप हज़रात। उस्ताद मोहतरम की इस्तकबाल के लिए एक सलावत पढ़े, बोल मुहम्मद वाले मुहम्मद। अल्लाह भाई, जनाब सकीना अलैहिस्सलाम का तस्करा जनाब अर्शी साहब बड़े भाई कर रहे थे, एक पसे मंज़र बयान किया है
جناب سکینہ علیہ السلام کی جو مشق تھی وہ ایک بے زبان جانور کی بنائی گئی تھی، کربلا میں جانور کی چمڑے کی بنائی گئی تھی، اور جو ہے کربلا میں اس کے اوپر تیر لگی۔ ایک پس منظر سنیے کہ بڑا سعید وہ حیوان تھا واہر تقدیر۔ میں یہ شعر ہر جگہ نہیں پڑھتا ہوں، بڑا سعید وہ حیوان تھا واہر تقدیر، بنی تھی کھال سے جس کی وہ مشق با توقیر۔ سنیے گا چوتھے مصرع اور چھٹا مصرع سنیے گا، بڑا سعید جلالی بھی، بڑا سعید وہ حیوان تھا واہر تقدیر، بڑا سعید وہ حیوان تھا واہر تقدیر، بنی تھی کھال سے جس کی وہ مشق با توقیر، تو کہ مردہ جسم نے راہ خدا میں کھایا تیر، تو فنا کے بعد بھی ہوتی ہے بقا کی تدبیر۔ فنا کے بعد بھی ہوتی ہے بقا کی تدبیر۔ چھٹا مصرع سنیے گا، فنا کے بعد بھی ہوتی ہے بقا کی تدبیر، تو ہر ایک عرفان بھائی، ہر ایک ناصر شاہ انام زندہ ہے، ہر ایک ناصر شاہ انام زندہ ہے، یہ مشق وہ ہے کہ اس کا بھی نام زندہ ہے۔ ہر ایک ناصر شاہ انام زندہ ہے، یہ مشق وہ ہے کہ اس کا بھی نام زندہ ہے، یہ مشق وہ ہے کہ اس کا بھی نام زندہ۔ ملاحظہ کریں کہ گھبرائیے نہیں، جتنا وقت دیا گیا اس سے پہلے اتروں گا، کہ جلے خیام سے جب غیظ میں اٹھی زینب، جلے خیام سے جب غیظ میں اٹھی زینب، کہیں حسین کہیں پر علی بنی زینب، کہیں حسین کہیں علی بنی زینب، تو شعر سنیے گا، کریں گے جیت کا اعلان گھر میں قاتل کے، کریں گے جیت کا اعلان گھر میں قاتل کے، یہ کہہ کے ساتھ میں سجاد کے چلی زینب، یہ کہہ کے ساتھ میں، شعر سنیے گا، یہ کہہ کے ساتھ میں سجاد کے چلی زینب، تو وہ شام ہو کہ اندھیرا ہو قید خانے کا، اللہ اکبر، وہ شام ہو کہ اندھیرا ہو کہ قید خانے کا، ہر ایک جگہ پہ رہی بن کے روشنی زینب، ہر ایک جگہ پہ رہی بن کے روشنی زینب، ہر ایک جگہ پہ رہی بن کے روشنی زینب، تو یقین ہونے لگا سایہ حسین ہے یہ، یقین ہونے لگا سایہ حسین ہے یہ، کچھ اس طرح سے شہیدی کے ساتھ تھی زینب، کچھ اس طرح سے شہیدی کے ساتھ تھی زینب، تو دیا ہے مشورہ ہر ایک قدم امامت کو۔ بزرگوں سے دعا چاہتا ہوں اس شعر پر، ارے بات میں، دیا ہے مشورہ ہر ایک قدم امامت کو، کرے گا کون تمہاری برابری زینب، کرے گا کون تمہاری برابری زینب، کرے گا کون تمہاری برابری زینب، تو اسی سبب سے ہے دین خدا تر و تازہ، اسی سبب سے ہے دین خدا تر و تازہ، خدا کے دین کو دیتی ہے تازگی زینب، خدا کے دین کو دیتی ہے تازگی زینب۔ حاصل کلام شعر، آخری شعر ملاحظہ کرے کہ خدا کے دین کو دیتی ہے تازگی زینب، کہ کمال آن و محمد کا دیکھ کر رن میں، کمال
آج کا دیکھ کر رن میں مچی ہوئی ہے لائنوں میں خلبلی زینا کمال اون محمد کا کمال اون محمد کا دیکھ کر زینب کمال اون محمد کا دیکھ کر زینب مچی ہوئی ہے لہینوں میں کھلبلی زینب خیام شاہ سے سجاد کو نہیں عاقب خیام شاہ سے سجاد کو نہیں عاقب بچا کے لائی ہے تاج پیمبری زینب خیام شاہ سے سجاد کو نہیں عاقب بچا کے لائی ہے تاج پیمبری زینب کمال اون محمد کا دیکھ کر رن میں مچی ہوئی ہے لائنوں میں کھلبلی زینب